अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज 21 अप्रैल 2026 है। इसका मतलब ये हुआ कि अमेरिका और ईरान के दरमियान जंगबंदी की जिस मुद्दत का तयन हुआ था उसका ख़ात्मा बहुत ही ज़्यादा करीब है। अमेरिका के वक्त के मुताबिक बुध को 7 बजे शाम ये मुद्दत ख़त्म हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक जुमेरात की सुबह 5 बजे और ईरानी वक्त के मुताबिक जुमेरात की सुबह 3:30 बजे सीज़ फायर की मुद्दत ख़त्म हो जाएगी। अगर ये मुद्दत बग़ैर किसी बातचीत के ख़त्म होती है तो फिर क्या होगा और इस वक्त क्या हो रहा है, आएँ एक नज़र देखते हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि आज पाकिस्तानी हुकाम ने पहली मर्तबा बैनुल-अक़वामी मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अब से कुछ देर क़बल ये बताया है कि ईरान की तरफ से मुज़ाकरात के सेकंड राउंड के लिए आने का अभी तक मस्बत जवाब नहीं आया है। ये बहुत रेयर बात है क्योंकि अब से पहले पाकिस्तानी हुकाम ने इन मामलात पर मुकम्मल खामोशी ही रखी है और वो दरून खाना ही काम करते रहे हैं। दूसरी तरफ ये कि फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने जो अमरीकी प्रेसिडेंट से दरख्वास्त की थी कि वो बहरी नाकाबंदी उठा लें ईरान की ताकि मुज़ाकरात आगे बढ़ सकें, अमरीका के सदर ने उस पर मस्बत जवाब नहीं दिया। तो इस वक्त दोनों ममालिक एक सख्त हार्ड लाइन पोजीशन लेकर बैठे हुए हैं, जो एक अच्छी खबर नहीं है। अगर मुज़ाकरात खुदा न ख़्वास्ता नहीं होते तो ये उसकी वजह भी बन सकती है, और अगर मुज़ाकरात होते भी हैं अल्लाह करे तो फिर भी वो अच्छे माहौल में नहीं होंगे क्योंकि दोनों ममालिक बहुत सख्ती दिखा रहे हैं। बहरहाल अभी एक दिन बाकी है और कल दोनों ममालिक एक साथ बैठ भी सकते हैं। अगर जंगबंदी की मुद्दत में तोसी नहीं होती तो फिर क्या होगा, इस मामले में भी दोनों ममालिक अपना अपना नुक्ता नज़र बता चुके हैं। मसलन अमरीकी सदर ने अपने ट्रूथ सोशल पर जो पोस्ट की है उसके मुताबिक उन्होंने जून 2025 में जो B-2 बॉम्बर्स के ज़रिए ईरान की जौहरी तनसीबात पर हमला किया था उसको दोबारा बहुत ही उसके बारे में ब्रैग किया है, शेखी बेगारी है, और उन्होंने कहा है कि हमने ज़बरदस्त काम किया था और नीज़ तो नाबूद और तबाह बर्बाद कर दिया था ईरान के उस प्रोग्राम को, और उनका यूरेनियम जो है वो अब इतना नीचे दब चुका हुआ है मलबे के कि वो निकाल ही नहीं सकते, वग़ैरह वग़ैरह। और उन्होंने ये भी कहा कि ईरान एक दिन के अंदर डील साइन करेगा अमेरिका के साथ, और अगर ऐसा नहीं होता और मुज़ाकरात पे नहीं बैठते तो दुनिया एक बहुत बड़ी बम्बारमेंट देखेगी, ईरान के तमाम पुल टूट जाएंगे, तनसीबात तबाह हो जाएंगी, इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो जाएगा, वग़ैरह वग़ैरह। दूसरी तरफ जो ईरानी स्पीकर हैं या उनकी जो पॉलिटिकल लीडर हैं बाकिर गालिबाफ, उन्होंने भी अब ट्वीट के ज़रिए ये कहा कि ईरान के पास बहुत सारे कार्ड्स हैं जो उन्होंने अभी तक बाहर नहीं निकाले। अगर जंग होती है तो हम पूरी तरह हर जहारियत का जवाब देने के लिए तैयार हैं और अपने कार्ड्स दिखाएंगे। तो दोनों ममालिक एक तरह से ये बता रहे हैं कि वो जंग नहीं चाहते, वो कोई सफारती हल चाहते हैं, लेकिन अगर जंग इम्पोज़ होती है और जंग करनी पड़ती है तो दोनों ममालिक तैयार हैं। मगर इस जंग से निकलेगा क्या, ये एक सोचने वाली बात है, क्योंकि दोनों ममालिक जो कुछ जंग से हासिल करना चाहते थे या कर सकते थे वो हो चुका हुआ है। मसलन अमेरिका ये साबित कर चुका है कि अमेरिका और इज़राइल कम अज़ कम मिडल ईस्ट की हद तक जिस मुल्क में भी चाहें उस पर फ़ज़ाई हमला कर सकते हैं। ज़मीनी हमला वो नहीं कर पाए, लेकिन फ़ज़ाई हमला वो ईरान पर भी उन्होंने किया। उन्होंने ईरान की फ़ज़ाइया तबाह कर दी। ईरान की जो बहरिया है वो तकरीबन 90% से ज़्यादा तबाह कर दी है। तो ये वो कर सकते थे, उन्होंने अपनी अस्करी जो ताकत है, मसल है, वो दिखाया। दूसरी तरफ ईरान ने एंड्योरेंस दिखाई, बर्दाश्त किया। कमज़ोर मुल्क के पास यही होता है कि वो अपने आप को सलामत रखे और ज़्यादा से ज़्यादा लंबा मुकाबला करे, तो फिर वो हारता नहीं है। अगर वो हारा नहीं है तो यही उसकी फ़तह होती है। और ईरान ने ये भी साबित किया इस जंग के दौरान कि सफ़ारती तौर पर और सियासी तौर पर आज वो पहले से ज़्यादा मुस्तहकम है और उसकी बरतरी है। ख़ास तौर पे स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को देख लें। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ या आबनाए हॉर्मुज़ वो जगह है जो पिछले कई सालों से, दहाइयों से स्टूडेंट्स को, जैसे हमारे मुल्क में होता है मैट्रिक और एफएससी होती है, बाहर के मुल्कों में ओ लेवल्स, ए लेवल्स होता है, उन स्टूडेंट्स को पढ़ाया जाता है कि वो दुनिया के चंद चोक पॉइंट्स जिन्हें बंद कर देने से जो दुनिया भर की मईशत जो है वो उसकी नाकाबंदी हो सकती है, उनमें से एक स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ है। ज़ाहिर है ईरान में आज तक जो भी हुक्मरान आए होंगे उन्हें ये मालूम था कि ये लेवरेज वो इस्तेमाल कर सकते हैं, इसे आज़मा सकते हैं, लेकिन उनकी कैलकुलेशन में यही आया होगा कि इसको बंद करने के नुकसानात ज़्यादा हैं और फ़वाइद कम। अब जब उन पर जंग इम्पोज़ कर ही दी गई, जैसा कि कल भी हमने ज़िक्र किया था कि ईरान में इसे आखिरी मार्का कहा जा रहा है, तो आखिरी मार्के के तौर पर ज़ाहिर है उन्होंने सोचा कि अब या कभी नहीं तो हम स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को बंद कर देते हैं। ये बात जो कल तक महज एक थियरी थी, आज दुनिया ने इसको अमली तौर पर होते हुए देख लिया, और वाकई जो दुनिया भर की माशी सांस की नाली है उस पर कब्ज़ा हो गया ईरान का, जो एक बहुत खौफनाक सूरत हाल थी। ईरान ने तो ये साबित कर दिया कि उसका लेवरेज है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ पे, और ये इतनी अहम बात आज हो गई है
کہ آج ایران کا جوہری منصوبہ جو ہے وہ دوسرے نمبر پہ چلا گیا ہے، ایجنڈے پہ پہلی بات اسٹریٹ آف ہارمز کے بارے میں ہوگی۔ لیکن امریکہ جو یہ سوچ رہا ہے کہ ایران کی بحری ناکہ بندی کر کے وہ ایران کی معیشت کو مزید اسٹرینگل کرے گا، تو بات یہ ہے کہ ایران کی معیشت پہلے ہی بہت زیادہ دباؤ میں ہے۔ وہ 47 سال سے معاشی ناکہ بندی کا پہلے ہی شکار ہیں، وہ خود انحصاری پر مجبور کیے گئے ہیں اور بہت ساری چیزیں ملک کے اندر بنا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کا 6000 کلومیٹر کا بری بارڈر بھی مختلف ممالک کے ساتھ ہے، جہاں سے تھوڑی بہت تجارت اور کام کاج آلریڈی ہو رہا ہے۔ اور خاص بات یہ ہے کہ ایران کی حکومت اور ایران کے عوام معاشی مشکلات کے عادی ہیں۔ جنگ سے پہلے وہاں پہ 60% افراط زر تھا اور جنگ کے بعد 70 سے 72% بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پہ افراط زر ہے۔ لوگ مشکل کا ضرور شکار ہیں، لیکن یہ مشکلات انہیں رجیم کی تبدیلی پر مجبور نہیں کریں گی۔ یہ امریکہ کی طرف سے مس کیلکولیشن ہے۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ امریکہ نے پہلے ہی حملے میں ان تمام لوگوں کو ختم کر دیا، شہید کر دیا، جو امریکہ کے زیادہ واقف تھے، جو پیس یا امن کی طرف زیادہ جھکاؤ رکھتے تھے۔ اب جو قیادت اس وقت موجود ہے وہ پہلی قیادت سے زیادہ ہارڈ لائنر ہے۔ وہ امریکہ پر پچھلی قیادت کی بنسبت مزید کم اعتبار کرتی ہے یا بالکل اعتبار نہیں کرتی۔ تو ان لوگوں کے ساتھ مذاکرات ان لوگوں کے ساتھ مذاکرات کی بنسبت مزید مشکل ثابت ہوں گے۔ ایک اور بات جو انٹرنیشنل میڈیا میں بہت گردش کر رہی ہے اور میں چاہوں گی کہ اس کو ضرور ہم ایڈریس کر لیں، وہ یہ ہے کہ وہ امپریشن دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ شاید جو اسلامک ریولوشنری گارڈز ہیں اور جو پولیٹیکل قیادت ہے ایران کی، ان میں کوئی بڑی دراڑ موجود ہے۔ تو ایسا ہمیں دکھائی نہیں دیتا۔ اس کی کوئی وجہ نہیں ہے۔ وہ جو توجیہ لا رہے ہیں کہ اسٹریٹ آف ہارمز کو سیاسی قیادت نے کھولا لیکن عسکری قیادت نے دوبارہ بند کر دیا، تو ایسا نہیں ہے۔ سب کو ہی معلوم ہے کہ وہ اس گمان پر کھولی گئی تھی اسٹریٹ آف ہارمز پاکستان کے کہنے پر کہ ان کا خیال تھا کہ خود بخود امریکہ بھی بحری ناکہ بندی کو بند کر دے گا۔ جب دیکھا کہ صورتحال ایسی نہیں ہے تو انہوں نے اسٹریٹ آف ہارمز کو دوبارہ بند کر دیا۔ امریکہ نے ایک موقع کھویا ہے ایسکلیشن لیڈر سے نیچے اترنے کا۔ یہ موقع ایران نے ان کو دیا تھا، انہوں نے ایک سٹیپ نیچے اترے۔ جواب میں امریکہ سے یہ توقع تھی کہ وہ بھی ایک سٹیپ نیچے اترے گا، لیکن امریکہ نے یہ موقع کھو دیا اور اب دونوں ممالک دوبارہ ایسکلیشن لیڈر پہ اوپر چڑھ رہے ہیں، یا دوبارہ سے جو دونوں ممالک کے درمیان میں حالات ہیں وہ کشیدہ ہو رہے ہیں۔ اب انشاءاللہ ہم توقع یہی کرتے ہیں کہ ابھی کل کا دن باقی ہے۔ جو بات ہو رہی تھی کہ جے ڈی وینس آئیں گے، وہ مختلف بار بار نیا ٹائم دیا جا رہا ہے۔ آج بھی وقت بتایا گیا تھا کہ صبح کے وقت، کہ آج منگل کی شام تک کسی وقت وہ چلیں گے پاکستان کے لیے، لیکن اب سے گھنٹہ بھر پہلے یہی معلوم ہوا تھا کہ وہ موجود ہیں وائٹ ہاؤس میں، اور ابھی تک انہوں نے وائٹ ہاؤس نہیں چھوڑا اور پاکستان کی طرف گامزن نہیں ہوئے۔ یہ ساری صورتحال حوصلہ افزا نہیں ہے، تاہم کل کا دن ابھی باقی ہے اور یہی امید کی جاتی ہے کہ دونوں ممالک بیٹھ جائیں گے۔ جو امریکی صدر یہ کہہ رہے ہیں کہ تمام معاملات حل ہونے والے ہیں اور ایک ہی دن میں ڈیل ہو جائے گی، یہ ان کی سادگی کہی جا سکتی ہے، کیونکہ ایسا نہیں ہو سکتا۔ زیادہ سے زیادہ یہ ہو سکتا ہے کہ کچھ بنیادی باتوں پہ بات چیت شروع ہو جائے، جنگ بندی کی مدت میں توسیع ہو جائے، مشکل معاملات حل کرنے میں، طے کرنے میں کئی مہینے لگ سکتے ہیں۔ یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ ایک فریم ورک ڈیل ہو جائے اور بنیادی باتیں آپس میں طے ہو جائیں۔ ایک بات آپ ذہن میں ضرور رکھیے گا کہ ایران کے لیے ایک بری ڈیل کی بنسبت ایک تباہ کن جنگ زیادہ بہتر ہوگی۔ وہ اسے آپٹ کریں گے، اسے چوز کریں گے، بری ڈیل کو چوز نہیں کریں گے۔ آپ کی ان سب باتوں کے بارے میں کیا رائے ہے، ضرور آگاہ کیجیے گا۔ شکریہ۔